6 अक्टूबर 2003 को कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत के लिए मौलाना आज़म तारिक अपने हलके जंग से इस्लामाबाद पहुंच रहे थे। उनकी कार नंबर ADV 333 गोलना शरीफ मोड़ पर इस्लामाबाद टूल प्लाजा की लैन नंबर 2 से निकलकर इस्लामाबाद में दाखिल हुई थी कि सफ़ेद रंग की एक बग़ैर नंबर प्लेट गाड़ी में सवार अफराद टूल प्लाजा पर टोकन फीस फेंकते हुए तेज़ी से मौलाना आज़म तारिक की कार से आगे निकल गए। टूल प्लाजा से सिर्फ 10 मीटर आगे उन्होंने अपनी गाड़ी रोकी और आज़म तारिक की गाड़ी पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। फायरिंग से टूल प्लाजा का अमला छुप गया। फायरिंग इतनी शदीद थी कि आज़म तारिक के मुहाफ़िज़ों को जवाबी फायरिंग करने का मौका ही न मिल सका। नाज़रीन, मौलाना आज़म तारिक पर होने वाला ये पहला कातलाना हमला न था, बल्कि इससे कबल 18 जनवरी 1997 को लाहौर सेशन कोर्ट में उस वक्त बम का शदीद धमाका हुआ जब साबिक रुकन कौमी असम्बली मौलाना आज़म तारिक और सिपा साहबा के रहनुमा मौलाना ज़ियाउर रहमान फ़ारूकी को एडिशनल सेशन जज खालिद मियाँ की अदालत में पेशी के लिए ले जाया जा रहा था। पुलिस के मुताबिक मौलाना आज़म तारिक के सेशन कोर्ट पहुंचने से कबल किसी ने एक मोटरसाइकिल में बम नस्ब करके मज़कूरा अदालत के सामने खड़ा कर दिया था और बाद में उसे रिमोट के ज़रिए चलाया गया। इस हमले में मौलाना ज़ियाउर रहमान फ़ारूकी समेत 26 अफराद मारे गए थे, जबकि मौलाना आज़म तारिक शदीद ज़ख्मी हुए। उनकी दोनों टांगों से गोश्त उतर गया मगर वो बाद अज़ां जामबर हो गए। 6 अक्टूबर 2003 को मौलाना आज़म तारिक पर होने वाला दूसरा कातलाना हमला था। इस हमले के फौरी बाद ये खबरें भी गर्दिश करने लगी कि कार में मौलाना आज़म तारिक के करीबी अजीज़ थे, जबकि वो खुद उसमें सवार नहीं। मगर बहुत जल्द जहां एक तरफ इन खबरों ने दम तोड़ दिया तो दूसरी जानिब पहले हमले में जिंदा बच जाने वाले मौलाना आज़म तारिक भी अब की बार दम तोड़ चुके थे। नाजरीन, इस हमले के वक्त मौलाना आज़म तारिक की कार में उनका ड्राइवर मोहम्मद असगर और 3 बॉडीगार्ड यानी मोहम्मद उस्मान, मुमताज़ अहमद और दानियाल सवार थे। ये हमला इस कदर शदीद था कि फायरिंग से कार बुरी तरह छलनी हो गई और उसमें सवार 5 अफराद मौका पर ही दम तोड़ गए। अतीकुर रहमान अपनी किताब में लिखते हैं, पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मौलाना आज़म तारिक को 40 गोलियां लगीं, जिसमें से 23 गोलियां उनके जिस्म को चीरती हुई दूसरी जानिब निकल गईं और बाकी उनके जिस्म के अंदर मौजूद थीं। मौलाना आज़म तारिक का पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर शाहिद के मुताबिक आज़म तारिक पर 3 से 4 मीटर की दूरी से फायर किए गए। गोलियों ने उनकी खोपड़ी को बुरी तरह मुतासिर किया, जिसके नतीजे में मौलाना आज़म तारिक की शनाख्त में भी दुश्वारी हुई। नाजरीन, मौलाना आज़म तारिक के कत्ल के फौरी बाद उनके भाई मौलाना आलम तारिक ने इस्लामाबाद के थाना गोलड़ा में कत्ल की FIR दर्ज करवाई, जिसमें कई बड़ी मजहबी व सियासी शख्सियात के नाम भी शामिल किए गए। जैसा कि FIR के मुताबिक तहरीके जाफरिया के सरबराह इलामा साजिद अली नकवी और साबिक रुकन कौमी असम्बली नवाब अमानुल्लाह खान सियाल पर अयानत जुर्म का इल्ज़ाम लगाया गया। नाजरीन, वाज़ेह रहे कि नवाब अमानुल्लाह खान ही वो सियासतदान थे जिन्होंने 1997 के इलेक्शन में कौमी असम्बली के हल्का NA 68 जंग से मौलाना आज़म तारिक को शिकस्त दी थी, जबकि दूसरी जानिब कत्ल के अगले माह यानी नवंबर 2003 में आज़म तारिक कत्ल केस में इलामा साजिद अली नकवी को गिरफ्तार कर लिया गया। बाद अज़ां अदालत ने नवंबर 2004 में इलामा साजिद अली नकवी और नवाब अमानुल्लाह खान सियाल को बेगुनाह करार देकर बरी कर दिया। नाजरीन, आज़म तारिक कत्ल केस की FIR में नामजद बाकी लोगों में इलामा सैयद सबतैन काज़मी, अमजद अब्बास शाह, रिजवान अली, सैयद काशिफ अली रज़ा, असद अब्बास,
سید کلب عباس کاظمی، سید سلیم حیدر زیدی، محسن نقوی، معجز عباس رضوی اور سید محمد عسکری آبدی شامل تھے۔ ان میں سے امجد عباس شاہ کا تعلق کالعدم سپاہ محمد سے تھا اور انہیں اعظم طارق قتل کیس کے مرکزی ملزمان میں شمار کیا جاتا ہے۔ حکومت نے ان کے سر کی قیمت 20 لاکھ مقرر کی تھی۔ اس کے علاوہ سید کلب عباس کاظمی، سید سلیم حیدر زیدی، معجز عباس رضوی اور سید محمد عسکری آبدی کراچی پولیس کو مفتی نظام الدین کے قتل میں بھی مطلوب ملزم تھے۔ FIR کا ایک اور اہم نام سید سبطین کاظمی کا تھا۔ علامہ سید سبطین کاظمی کا شمار علامہ ساجد علی نقوی کے قریبی ساتھیوں میں ہوتا ہے۔ عدالت نے جون 2010 میں اس مقدمے میں سید سبطین کاظمی کو باقاعدہ اشتہاری قرار دے دیا تھا۔ کئی سال گزرنے کے بعد 11 مئی 2017 کو فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی نے سید سبطین کاظمی کو UK جانے کی کوشش کرتے ہوئے بے نظیر انٹرنیشنل ایئرپورٹ اسلام آباد سے گرفتار کر لیا، جس کے بعد انہیں کئی مرتبہ عدالت میں پیش کیا گیا، مگر 5 مارچ 2018 کو اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج شاہ رخ ارجمند نے سید سبطین کاظمی کو ناکافی شہادتوں کی بنیاد پر بری کرنے کا فیصلہ سنایا، جبکہ 8 نومبر 2019 کو عدالت نے اعظم طارق قتل کیس کے گرفتار آخری ملزم محسن نقوی کو شک کی بنیاد پر رہا کرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی باقی ملزمان کی گرفتاری یا سرنڈر تک فائل داخل دفتر کرنے کا آرڈر بھی جاری کیا۔ ناظرین، اس قتل کیس کی گونج حالیہ سال میں ایک مرتبہ پھر اس وقت سنائی دی جب سنی علماء کونسل کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل مولانا مسعود الرحمان عثمانی کو اسلام آباد میں قتل کر دیا گیا۔ تحقیقاتی اداروں کے مطابق مولانا مسعود الرحمان عثمانی قتل کیس کے مرکزی ملزم کیسر عباس کے راولپنڈی میں واقع گھر سے آلہ قتل یعنی پستول کے ساتھ ایک فون بھی ملا، جس سے ملنے والی ایک آڈیو میں کیسر عباس یہ انکشاف کرتے پائے گئے کہ مولانا اعظم طارق کا قتل میرے بھائی نے کیا تھا۔ یہ ایک نامکمل جواب تھا، کیونکہ اصل سوال ابھی بھی اپنی جگہ قائم ہے کہ قتل کس کے کہنے پر کیا گیا۔ ناظرین، مولانا اعظم طارق کے قتل کو مولانا محمد احمد لدھیانوی سے بھی جوڑا جاتا ہے، کیونکہ آخری دنوں میں ان دونوں شخصیات کے اختلاف کافی بڑھ گئے تھے اور مولانا اعظم طارق کے قتل کے بعد یہی مولانا محمد احمد لدھیانوی سپہ صحابہ پاکستان کے سربراہ بھی بنے تھے۔ ناظرین، اس قتل کیس میں ابھی تک ہونے والی تفتیش یہ ظاہر کرتی ہے کہ اعظم طارق فرقہ واریت کی اسی آگ کی لپیٹ میں آ گئے تھے جس آگ کو بھڑکانے میں ان کا اپنا بھی اہم کردار تھا۔ بس تفتیش میں آج تک یہ فیصلہ نہ ہو پایا کہ مولانا اعظم طارق کے خون سے کسی مخالف مذہبی گروہ نے ہاتھ رنگے یا پھر وہ کرسی اور طاقت کی خاطر کسی اپنے کی چال میں پھنس گئے۔ ناظرین، امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل سے جڑے رہیں اور ہماری معلومات کو مزید بہتر بنانے کے لیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔